बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा क़र्रिबनी फ़ीही इला मर्ज़ातिक व जन्निबनी फ़ीही मिन सख़तिका व नक़िमातिक। व नय्यसिरसी जगह दुआ पोबीनो खुदावंदा आलम सहमज़ाती नचलत दंचु खुदावंदा यंग सिंगा निंगोर गचुक दी जगला इरे सहमज़ाती रलुख पुनरसे दवना थागरीम बियोसंगना दसे दी जग पोबीनो इरे सहमज़ाती पोना खाओ व वाफ़िक़नी फ़ीही लिक़राअती आयातिक। सहमज़ात अशी दिरीं दी जगला यंग सिंगला तौफ़ीक़ शदबियोस क़ुरआनी आयत कुन तिलावत ब्यायत बोला बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। इरे सहमज़ाती रहमत बोला रसनस जगत यहाँ जसनारे चौक पचे स्केते रहम बेहन इन इरे बंदों का दे सहमा दुआ पोबीनु चीश मुतपो आते फरी लीक से न छसा योद्दोनी न चिक पुचिन जबना खुदा ये सहमज़ात न रसे निंगोर गो खुदा ये रल्लुक पन रसे अदा निंगोर गो दे इंसान कुन की खूँ के खुदा ये रल्लुक पसों से खुदा रन से खुदा थत से वने दे थत पन रन भोंग अति का सांग थत पा खुदा ये सहमज़ात पो अति का रन मान वना गाँ सुचिक खुदा वंदा आलम सहमज़ात ये रल्लुक सोना रे खुदा खुद का थत जसना रे खुदा न रसे खो निंगोर गायत पैन वना दिरी दी दुआ पोबीनु चीन जर बचिना खुदा रल्लुक पन लीक से इंसानी फरी छसा चीज़ को निषेधा दे हिसाब पर लस पो छसा इन खुदा रल्लुक पो गायत पो हासिल गायत पो गा सुचिगला खुदा रल्लुक पो हासिल सोचनारे दुनिया न आखरती खैर पो नूरू सआदत पो गंगमा खोन रसे निंगोर गायत पैन गा सुच का खुदा रन्नारे खुदा रल्लुक पो सोचना दुनिया न आखरती नूरू न फदमो खोला खुदा रुलना शजदे गायत पैन नदी का yang liahmo peracik dosa yot ki khudai ran luh pong adana chibe se ngozin got khuda ngati ka ran chata medjere nam sang imam muhammad baqir alayhi salatu wassalam fiq pola chi sitret yapna rasulillah adana chibe se ngozin got ki khuda ran luh pong adana yambo yot jarbayt po chibe se adana ngozin ge ki khuda ngi karan se jarbayt po de wakhla ka selbi on ki yahan se dostos कि यहाँ खुदाई का चाम चरानी होत यहाँ नहीं यहाँ खुदाई का चाम चरानी होत जरबो दो माना पदो इनकी खुदा बंदा आलम सहमज़ात रुल्लन यहाँ लियोत पर पिथोन ठीक पो खुदा ये कज़ाना कदर पो खुदा सी गति तकदीरी न बेस वैत भी दे फैसलों के गतारा नहीं हो तुम्हें गति दे जिंदगी हालात पे भी कहाँ जो वायद भी कमी बेशुनी कहाँ कबीला सेहत योत कबीला सलामती योत कबीला मरीज योत कबीला मालो दौलत चियोत कबीले मेद कबीले फ़क़र कबीले ग़िना मसलन कबीले युगची कबीले युगची मुख्तलिफ हालात इन्हों इंसानी ज़िंदगी गलत वने देर गल बायत भी हालात को निका इंसान यहाँ राज़ी हो तो मेद अगर दे हालात को निका यहाँ राज़ी हो ना रे खुदा ये सहमज़ात संघिरी का राज़ी हो यानी अगर यहाँ खुदा ये दी क़ज़ा व क़दर का राज़ी मेद दरना रे खुदा ये सहमज़ात संघिरी का राज़ी मेद पायत पीन वने चीज़ों में यार पुछ बना खुदा गति का रन से दमित जरबुल अख्तार उसकी खुदा सी गता ल जिंदगी ले बेस पे थोना ठीक को निका गता रन दुख पा खुदाई दरगाह ही नौजुबिल्ला शिकवा शिकायत मिबी अंगला एसो दो सो फलान पुल माल योत गल माल में एल सेहत सलामती योत गल सेहत में मरीज योत वने दी किस्म शिकवा शिकायत इन्हें खुदा सी गता ल गति का तकदीर बेस पे पी तो ठीक बेसबित भी दो निके गदंग अराने दुख पा दो राने दुख ना रे दे इंसान पर भी क्या खुदा राने अगर दो राने में ना रे दे इंसान को क्या खुदा राने में मुख्तसर भी दो खुद ए चीज़ शुक्र इनकी खुदा रन में भी मिलाक पुदियो तो उसकी इन लेख से ना अहम चीज़ शुक्र सच्चाई पे भी चीज़ शिक मिंदे चिक लियाहमो चीज़ को लियाहमो म्यूं छिदाने इंसुक खो खेरे लो सुमचुत हन मन पो मरीज खर्चत लो सुमचुत हन मन पो मरीज खर्चत खर्च बना खुए खोरपा धपों से खोला त्रिशत इन यहाँ सही साहिम गत पो यहाँ ला शफा गत पो यहाँ ला सेहत गत पो यहाँ रहने तमित यहाँ खुदाई न दूध चले तमित यहाँ रहने तमित जरबा चिक नारे तो उसकी चिप से खुदाई रन लुक पल खुरानी जरबा पो देवल खुशी सुसे फ्यो फारी या खोरपा धपों ला जवाब मिनत ना या हालत पे भी नूर हन यो तो खुदाई सहमज़ाती थो न ठीक पे भी कहाँ
دوسه نسی خدای سحمزال دی مرزی حالت به نگالا صحت شده بزره سال ناره نگالا دو نی ذهن اومد نگالا دو گمان گوید کی خداوند عالم سحمزات بایی گرانه متزر باید پو اگر نه سالم دوگ ناره ده حالت پوینو خدا نی گرانه ده متزر باید پو ونا نه دوسه یا حالت ببینو خدای سحمزات یتونه ٹھیک کا نه راضی یت باید بین اگر ناسی 200 سالو که خدا لا سحمزات یانگ سینگالا صحت سلامتی شده بزدره تل بنا شاید نیده صحت سلامتی حالت به خدا رانه دمتا تا دوسه ناسی دو مابس نا مریض کھات کبھی لا کھاتے نہ دے والا خدا کی کرانے بتا ناسی مریض بیوز جس نہ رہے یعنی ناسی مریض بیوز در بھی حالت به خدا کی رانه یہ تو مدبو سنگالا پتا مت نالا صحت شده به ضربایت بی نا سالم یک ضربت بی ده حالت به کسان خدای سحمزات پوم تا تو یه تو متزرب تو رانه تو متزرب تو دو سنگالا تاقا مت وانا دوی فری یا حالت پو یحمو حالتین یا حالت پو خدای طرف ننگی فری لیحمو این خدای یا حالت بولا یا تو ٹھیک بولا نا راضی یوت اور نا سیدی کا خدا لمن تھمت نا سی نا لا یا سی صحت سلامتی شده بیو زره چل بمی چا چل بمی زونو یو سون کی نا سی مت کامل نا صحت گو چوک زره سازدس ناره نا دو شیک وید کی خدا کی کرانه تمت زربای تو دوی فرنگا سی خدای درگاهی نو مت کامل نا صحت شده بیو زره مثال باید پین وانا دوسه یا حالت پونگی لوگ سمجو تون من پو مریضی حالت بین کھٹ پوینو خدای سحمزات یہ رنلو پو یو بینو یوت پنگا یہ حالت پہ گیا فین اگر یہ حالت پو صحیح بیو سالم بیایت پو صحت شده بیایت پو خدای رنلو پو یوت سکنر خدا سی یہ فری دو بیایت پین پا سبا از نکهت کویت نسیمی سوی ما آورد نسیمی سوی ما آورد ز سوز شعله شوقت شتاب افتاد در دلها شتاب افتاد در دلها روزی که به مایی ظهور گردد زمین دریای نور دیوانه رویت شوم پروانه کویت شوم به داد ما برسه یار ما باز نما گره از کار ما دل و دلدار ما به داد ما برسه یار ما باز نما گره از کار ما دل و دلدار ما دل بی بهره از مهرت حقیقت را کجا یابد حقیقت را کجا یابد حق از آینه رویت تجلی کرد بر دلها تجلی کرد بر دلها دستم به دامانت بیا جانم به قربانت بیا افتاده ام از پا بیا مولا بیا مولا بیا به داد ما برسه یار ما به داد ما برسه یار ما باز نما گره از کار ما دل و دلدار ما. اعوذ بالله.